मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम इस वीडियो के अंदर आपको ख्वाब में सांप दिखने की 20 ताबीरें पेश करने के लिए जा रहे हैं। अगर आपको ख्वाब के अंदर सांप दिखे तो फिर आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। इस वीडियो को देखने के बाद अपने ख्वाब की ताबीर आप खुद सुन सकते हैं और खुद समझ सकते हैं। कुरान और हदीस के हवाले से मैं इस वीडियो के अंदर आपके सामने बात करने के लिए जा रहा हूँ। सांप अगर ख्वाब में दिखे तो उसकी 20 ताबीरें क्या हैं वो बाद में अभी मैं बताऊंगा। उससे पहले जो ज़रूरी बातें हैं वो आपको मैं बता देता हूँ। देखिएगा, अल्लाह तबारक व तआला कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाता है, लहुमुल बुशरा फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरह, यानी ईमान वालों के लिए बशारतें हैं और दुनिया और आखिरत में। ईमान वालों के लिए खुशखबरियां हैं दुनिया और आखिरत में। हजरत सैयदना मिशकात शरीफ की हदीस पाक है, हजरत सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि नबुव्वत के फैज़ से सिर्फ बशारतें बाकी हैं, बशारतें बाकी हैं। तो सहाबा इकराम ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, वो बशारतें क्या हैं, वो खुशखबरियां क्या हैं? तो आका दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि वो बशारतें ये हैं कि अच्छे ख्वाब जो मोमिन देखें या उनको दिखाएं जाएं। आगे इरशाद फरमाते हैं, अगर कोई नेक और अच्छा ख्वाब दिखाई दे तो आप उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करें, और अगर कोई बुरा ख्वाब या नुकसान पहुंचाने वाला ख्वाब दिखाई दे तो फिर आप तौबा और इस्तिग़फ़ार करें, तौबा और इस्तिग़फ़ार करें और सदका व खैरात करें, ताकि अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमत कामिला से आने वाली आफत और मुसीबत को आपसे दूर फरमा दे। ये इरशाद फरमाया। और आगे देखिएगा, अगर कोई नेक शख्स ख्वाब देखता है, अगर कोई नेक शख्स ख्वाब देखता है तो उसकी ताबीर जो है बहुत अच्छी होती है। अब यहाँ पर एक बात मैं आपको बता दूं, जैसे कि हजरत अल्लामा सीरीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने लिखा कि अगर आप कोई भी ख्वाब देखें तो ख्वाब की ताबीर किसी आलिम दीन से ही पूछें, यानी ख्वाब की ताबीर के लिए आलिम का होना ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि आप किसी से भी ख्वाब की ताबीर पूछने के लिए चले जाएं। आप फरमाते हैं कि अगर किसी से आपने ख्वाब बयान किया और उसने आपके ख्वाब की ताबीर उल्टी बता दी तो आपकी ज़िंदगी में उसका असर उल्टा पड़ेगा। तो इसलिए ज़रूरी है कि हर किसी से आप अपना ख्वाब बयान ना करें। जो आलिम दीन हो और जो मतलब नेक और परहेजगार हो, उसी से आप अपना ख्वाब बयान करिएगा, क्योंकि ख्वाब जो होता बहुत अहमियत का हामिल होता है। अब ये बातें आप, एक बात और मैं आपको बता दूं, आगे लिखा है कि अगर आपको कोई डरावना भयानक ख्वाब दिखाई दे और अचानक आपकी आंख खुल जाए तो फिर आप एक काम करिएगा, उठने के बाद बाईं तरफ को मुंह करके आप थूकिएगा, 3 बार थूकें और थूक करके औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़िएगा। 3 बार पढ़ करके थुकार दीजिएगा नीचे, यानी ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम पढ़िएगा, और कुल औज़ु बिरब्बिल फलक और कुल औज़ु बिरब्बिन नास पढ़ के आप सो जाइएगा। फिर आपको डरावने ख्वाब नहीं आएंगे, क्योंकि जो डरावने ख्वाब आते हैं वो सिर्फ 2 या 3 वजहों से आते हैं। एक तो ये शैतान की तरफ से होते हैं, और दूसरी बात, अक्सर हामला औरतों को, जिनके पेट में बच्चा होता है, प्रेग्नेंट औरतें होती हैं, उनको भी ज्यादातर डरावने और अजीबोगरीब ख्वाब आते हैं। और तीसरी बात, पेट में अगर गैस बनता रहे या दिमाग सर में दर्द होने लगे तो उससे भी जो है डरावने ख्वाब आने लगते हैं। तो अगर आपको डरावने ख्वाब आए तो 3 बार औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़िएगा और थुकार दीजिएगा, यानी बाईं तरफ को थूक देना है। आराम से फिर सो जाइएगा। अब आइएगा, अगर ख्वाब में आपको सांप दिखाई दें तो इसकी 20 ताबीरें मैं आपकी खिदमत में रख रहा हूं। इसे सुनने के बाद अगर आपने कोई से भी ख्वाब देखा होगा सांप के ताल्लुक से, तो इस वीडियो को आप देख करके अपने ख्वाब की ताबीर समझ लीजिएगा। अब आइएगा, वो 20 ख्वाब की ताबीरें क्या हैं। हजरत अल्लामा इब्ने सीरीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने ये लिखा है ताबीरुर रुया के अंदर। नंबर 1, ख्वाब में सांप
दिखता है, अगर आपने ख्वाब में सांप देखा तो इसकी ताबीर ये होती है, इसकी दलील ये होती है कि कोई पोशीदा दुश्मन आपका है, कोई छुपा हुआ दुश्मन है जो कि आपकी नज़र में नहीं है। उससे होशियार रहना, उससे चाको चौबंद रहना, उससे बच के रहना आपके लिए ज़रूरी है। नंबर 2, घर में अगर सांप दिखे तो इसकी ताबीर ये होती है कि आपके घर में ही कोई दुश्मन है, यानी आपके घर का ही कोई आदमी दुश्मन है, तो उससे भी आपको बचना जरूरी है, होशियार रहना जरूरी है। नंबर 3, अगर ये देखे, अगर ख्वाब में ये देखे कि सांप से हमारी लड़ाई हो रही है, सांप से मैं लड़ रहा हूं और लड़ाई हो रही है और सांप ने हमला कर दिया है, तो इस बात की दलील है कि दुश्मन से आपका झगड़ा होगा। दुश्मन से, जो भी आपका दुश्मन है छुपा हुआ है, तो एक न एक दिन उससे आपका झगड़ा जरूर होगा, ये इस बात की अलामत है। नंबर 4, अगर ख्वाब में ये देखे कि सांप हम पर भारी पड़ गया, जैसे झगड़ा हुआ, उससे लड़ाई हुई और सांप हम पर भारी पड़ गया है, तो इसकी ताबीर ये होगी कि दुश्मन आप पर गालिब आ जाएगा, दुश्मन आप पर गालिब आ जाएगा। नंबर 5, अगर ख्वाब में ये देखे कि सांप ने काट लिया है, सांप ने काट लिया है, तो इसकी ताबीर ये होती है कि दुश्मन से, दुश्मन की जात से नुकसान पहुंचेगा, दुश्मन की जात से नुकसान पहुंचेगा। तो इसलिए आपको दुश्मन अगर जाहिर हो जाए तो उससे आप बच के ही रहिएगा और जितना भी हो सके अपने हिकमत अमली से काम करिएगा। नंबर 6, अगर ख्वाब में ये देखे कि उसने सांप को मार दिया है, अगर ख्वाब में ये देखे कि उसने सांप को मार दिया है, तो इसकी ताबीर ये निकलती है कि वो दुश्मन पर गालिब आ जाएगा, जो दुश्मन उसका है ना, तो वो उस पर गालिब आ जाएगा, इसकी ताबीर ये निकलती है। यानी मतलब ये है कि वो दुश्मन पर गालिब आ जाएगा और अपने दुश्मन को हरा देगा। नंबर 7, अगर ख्वाब में ये देखे कि उसने सांप का गोश्त खा लिया है, सांप का गोश्त खा लिया है, तो उसकी ताबीर ये निकलती है कि दुश्मन का माल उसे हासिल हो जाएगा। आपने देखा होगा कि कभी कभी जमीन पर झगड़ा चलता हुआ होता है, कोई हरामी बदमाश और जो अपने एतबार से वो अमीर हो, मालदार हो और उसकी जो है हर जगह बातचीत हो, तो वो क्या करते हैं, बहुत सारे ऐसे लोग जो गरीब होता है ना उसको दबा लेते हैं और उसकी जमीन हड़प लेते हैं। तो बेचारा गरीब इंसान क्या करता है, वो मुकदमा करता है, वो सोचता है कि मैं कोर्ट के जरिए से अपनी जमीन को ले लूंगा। तो बहुत सारी जगहों पर ऐसे मुकदमे चलते रहते हैं और झगड़े चलते रहते हैं। तो उसी के ताल्लुक से ये लिखा है कि अगर ये देखे ख्वाब में कि उसने सांप का गोश्त खा लिया है, तो उसकी ताबीर ये निकलती है कि दुश्मन का माल उसे मिल जाएगा, जिस पर दुश्मन कब्जा किए हुए है ना, वो माल उसे इंशाल्लाह एक दिन मिल जाएगा। नंबर 8, अगर ख्वाब में ये देखे कि उसने सांप के 2 टुकड़े कर दिए हैं, सांप के 2 टुकड़े कर दिए हैं, तो उसकी ताबीर ये निकलती है कि दुश्मन से इंसाफ मिलेगा, जल्दी दुश्मन से इंसाफ मिलेगा। नंबर 9, अगर ख्वाब में कोई शख्स सांप के 2 टुकड़े उठाकर अपने पास रख ले, 2 टुकड़े उठा करके रख ले, उसने 2 टुकड़े सांप के कर दिए थे और उन दोनों टुकड़ों को उठा करके रख लिया, तो इसकी ताबीर ये होगी कि दुश्मन हार जाएगा और उसका माल मिल जाएगा, दुश्मन हार जाएगा और उसका माल मिल जाएगा। नंबर 10, अगर कोई शख्स ख्वाब में मरा हुआ सांप देखे, मरा हुआ सांप देखे, तो उसकी ताबीर ये निकलती है कि उसके ऊपर कोई मुसीबत या बला आने वाली थी, जो उसके ऊपर से मुसीबत और बला टल गई। अगर किसी ने ख्वाब में मरा हुआ सांप देखा तो इसकी ताबीर ये होगी कि उसके ऊपर कोई बड़ी मुसीबत, बड़ी आफत, बड़ी बला आने वाली थी कि वो अल्लाह के करम से टल गई। नंबर 11,
اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ سانپ اس کے تابع ہو گیا ہے تو یا اس کا کہنا مان رہا ہے، تابع کا مطلب ہوتا ہے کہ سانپ اس کا فرما بردار بن گیا، جیسے وہ کہتا ہے ویسے وہ کرتا ہے اور اس کے تابع میں وہ رہتا ہے، تو اس خواب کی تعبیر ہوتی ہے کہ اسے کوئی اونچا مقام، کوئی اونچی منزل، کوئی اونچا رتبہ ملے گا اور اسے بہت زیادہ عزت ملے گی۔ نمبر 12، اگر کسی نے دیکھا کہ سانپ اس کے آستین یا گریبان یا پستان یا منہ سے نکل رہا ہے نا، کیونکہ خواب ہوتے ہیں نا، عجیب و غریب خواب ہوتے ہیں، اگر یہ دیکھ لیا کہ اس کا مطلب سانپ جو ہے اس کے آستین سے، اس کے گریبان سے، اس کے پستان سے یا منہ سے سانپ نکل کے باہر آ رہا ہے، تو اس خواب کی تعبیر کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کا بیٹا اس کا دشمن بن جائے گا، اس کا بیٹا اس کا دشمن بن جائے گا۔ نمبر 13، اگر سفید سانپ دیکھتا، اگر کسی نے خواب میں سفید سانپ دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ نکلتی ہے کہ اس کا دشمن بڑا ہی خطرناک اور بڑا ہی سخت ہے، جو بھی اس کا دشمن ہے نا بڑا ہی خطرناک ہے اور بڑا ہی سخت ہے۔ نمبر 14، اگر ہرے رنگ کا سانپ دیکھے، اگر کوئی شخص خواب میں ہرے رنگ کا سانپ دیکھے تو اس کی تعبیر یہ نکلتی ہے کہ اسے خزانہ ملے گا، اسے خزانہ بہت جلدی حاصل ہوگا۔ ہرے رنگ کا سانپ دیکھے کہ وہ اس کا کہنا مان رہا ہے، اس کے تابع ہو گیا ہے، تو لکھتے ہیں حضرت علامہ ابن سیرین کہ اسے بہت جلدی خزانہ ہاتھ لگنے والا ہے۔ اس کا مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ اسے کوئی ایسا کاروبار ملے گا جس سے کہ وہ بہت جلدی دولت مند ہو جائے گا، یا اسے کوئی بڑی رقم کہیں سے حاصل ہو جائے گی، اچانک اس کی غیب سے کہیں سے مدد بھی ہو سکتی ہے، یا اسے کوئی بڑا مقام جو ہے ایسا مل سکتا ہے جس سے کہ اس کی خوب کمائی ہوتی رہے، یا اس کی سرکاری نوکری وغیرہ بھی لگ سکتی ہے۔ نمبر 15، اگر خواب میں دیکھے کہ آستین سے سانپ نکل رہے ہیں، آستین سے بہت سارے سانپ نکل رہے ہیں، تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ اس کے 2 بیٹے، 4 بیٹے، 5 بیٹے، جتنے بھی بیٹے ہیں، 8-10 بیٹے ہیں، تو اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ اس کے بیٹے، ان میں سے کچھ بیٹے جو ہے باپ کے دشمن ہو جائیں گے، اور ماں باپ کو یعنی باپ کو ماریں گے بھی، اور اس کو گھر سے نکال دیں گے اور اس کی عزت نہیں کریں گے، تو اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے۔ نمبر 16، اگر خواب میں یہ دیکھے کہ اس نے بستر پر سانپ مار دیا ہے، بستر پر، جس بستر پر وہ سوتا ہے، اسے وہاں پر سانپ دکھا، اس نے وہ سانپ مار دیا ہے، تو اس بات کی دلیل ہے کہ اس کی عورت کا بہت جلدی انتقال ہو جائے گا، یعنی اس کی بیوی کا بہت جلدی انتقال ہو جائے گا۔ نمبر 17، حضرت علامہ ابن سیرین لکھتے ہیں کہ اگر کوئی شخص خواب میں یہ دیکھے کہ وہ سانپ کو مارتے ہوئے بھاگ رہا ہے، سانپ کو مارنے کے لیے بھاگ رہا ہے اور سانپ ہاتھ نہیں آ رہا ہے، تو اس خواب کی تعبیر یہ نکلتی ہے، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ دشمن بڑا ہی تیز، دشمن جو ہے بڑا کمزور ہے، دشمن بڑا کمزور ہے، آپ ایک دن اس پر غالب آ جائیں گے، اسے ایک دن اپنی گرفت میں لے لیں گے، اسے ایک دن آپ اس کے اوپر حملہ کر دیں گے، اسے آپ پکڑ لیں گے، اور وہ اتنا کمزور ہے کہ آپ اس پر غالب آ جائیں گے۔ آپ کو دیکھ کر کے اگر سانپ بھاگے تو سمجھ جانا کہ دشمن کمزور ہے، وہ آپ سے بچ کر کے بھاگ رہا ہے، لیکن پھر بھی ایک دن آپ اس کے اوپر قبضہ کر لیں گے، اس کے اوپر آپ غالب آ جائیں گے۔ نمبر 18، اگر کوئی شخص خواب میں یہ دیکھے کہ سانپ کو مار کر اس نے پیڑ پر لٹکا دیا ہے، سانپ کو مار کر پیڑ پر لٹکا دیا ہے، تو اس بات کی علامت ہے، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ دشمن کو ایک دن پھانسی کی سزا مل کر رہے گی، پھانسی کی سزا ہو سکتی ہے۔ دشمن کو، جس سے آپ کی دشمنی ہے، کوئی کیس وغیرہ چل رہا ہے، لیکن اگر آپ نے سانپ کو مار کر کے خواب میں پیڑ پر لٹکا دیا ہے، تو پیڑ پر لٹکانے کا مطلب یہ ہوتا ہے، اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ جو آپ کا دشمن ہے اسے آپ نے ایک نہ ایک دن پھانسی کے پھندے پر لٹکا دیں گے قانون کے ذریعے سے۔ نمبر 19،
اگر گھر میں سانپ ہی سانپ نظر آ رہے ہوں، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ جب خواب دیکھتے ہیں نا تو انہیں پورا گھر سانپوں سے بھرا ہوا نظر آتا ہے، تو اگر آپ اپنے پورے گھر میں سانپ ہی سانپ آپ کو نظر آ رہے ہیں اور آپ خوف کھا رہے ہیں، آپ ڈر رہے ہیں کہ ہم اپنی چارپائی پہ سے نیچے کیسے اتریں، سب میں سانپ ہی سانپ نظر آ رہے ہیں، تو اس خواب کی دلیل یہ ہے، اس کی تعبیر یہ ہے کہ آپ کے گاؤں میں آپ کے بہت سارے دشمن ہیں، آپ کے گاؤں میں بہت سارے پوشیدہ دشمن ہیں۔ نمبر 20، اگر آپ نے خواب میں دیکھا کہ کوئی بڑا اژدہا آپ کا پیچھا کر رہا ہے، بڑا اژدہا جسے آپ مار نہیں سکتے ہیں، جسے آپ بھگا نہیں سکتے ہیں، بلکہ آپ اس بڑے اژدہے سے آپ ڈر کر کے بھاگ رہے ہیں اور وہ اپنا منہ پھیلائے ہوئے آپ کے پیچھے بھاگ رہا ہے اور آپ ڈر کر کے بھاگ رہے ہیں اور آپ سے بھاگا نہیں جا رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ آپ موت کے بہت زیادہ قریب ہیں، کبھی بھی آپ کو موت آ سکتی ہے۔ آگے لکھتے ہیں کہ جب ایسے خواب آپ کو دکھائی دے تو نیک اعمال کرتے رہنا چاہیے، صدقہ و خیرات کرتے رہیں، توبہ و استغفار کرتے رہیں، ہے نا، اور جتنا بھی ہو سکے اپنے گناہوں سے معافی تلافی اللہ کی بارگاہ میں کرتے رہیں۔ اگر کوئی شخص کسی کو ایسا خواب دیکھے کہ اس ویڈیو کے اندر اس کی تعبیر نہیں ہے تو پھر نیچے اپنا نام لکھے، اپنی عمر لکھے اور اپنا پورا خواب کمنٹ میں لکھیے گا، اور جس دن دیکھا ہے اور رات میں کتنے بجے دیکھا ہے وہ ٹائم ٹیبل بھی لکھیے گا۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی اس کے تعلق سے جب 10-20 لوگوں کی کمنٹ آ جائیں گی یا 15-20-50 کمنٹ آ جائیں گی تو اس میں سے جو ہے کچھ کمنٹیں اٹھا کر کے ہم ایک دوسری ویڈیو بنا دیں گے اور اس ویڈیو میں آپ کے خواب کی تعبیر مل جائے گی، آپ کا جواب انشاءاللہ مل جائے گا۔ اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کی ہماری سب کی حفاظت فرمائے۔ نیچے کمنٹ میں آمین ضرور لکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔